Assalamu alaikum. I'm Abida Shahid from Faisalabad. I'm a clinical psychologist and speech therapist. आज मैं जिस टॉपिक को लेकर आप लोगों के पास मौजूद हूँ वो ग्रीफ की स्टेजेस हैं। ग्रीफ यानी गम। हमने पहली वीडियो में क्राइसिस की बात की। एक पर्सन जब किसी एक्सीडेंट के बाद, किसी ड्रामेटिक इवेंट के बाद जिन ज़हनी कैफियत का शिकार होता है उसको हम गम, दुख कहते हैं। 1969 में डॉक्टर एलिज़ाबेथ कोबलर ने जो है वो ग्रीफ की स्टेजेस बयान की थी 5। इससे पहले भी बहुत से लोगों ने इस पर बहस की, इस पर बात की कि किस तरीके से वो कौन सा मेथड है, वो कौन सा तरीका है जिसकी मदद से हम ग्रीफ का जो लेवल है उसको कम कर सकते हैं। बट डॉक्टर एलिज़ाबेथ कोबलर ने जो मॉडल दिया वो बहुत पॉपुलर हुआ। इस ग्रीफ के मॉडल में उन्होंने जो एक स्ट्रेटजी बताई कि किस तरह से स्टेप बाय स्टेप जो है हम एक पर्सन को इस कंडीशन से बाहर ला सकते हैं। उसमें सबसे पहले डिनाइल है, देन एंगर, बारगेनिंग, डिप्रेशन एंड एक्सेप्टेंस। बाद में डॉक्टर एलिज़ाबेथ ने मज़ीद इसमें कुछ चेंजेस की थी और इसमें कुछ और पॉइंट्स ऐड किए थे जिसमें शॉक और टेस्टिंग का इसने ऐड किया था। बहरहाल हम जो इसका बेसिक मॉडल है उसको डिस्कस करते हैं। इसकी जो स्टेज 1 है डिनाइल। डिनाइल होता है बेसिकली जो एक्चुअल में जो हुआ होता है उससे इनकार कर देना, यानी रियलिटी को ना मानना, रियलिटी से इनकार कर देना। जब इंसान किसी दुख का शिकार होता है, जब इंसान किसी अचानक हादसे का शिकार होता है, कोई उसका प्यारा उससे बिछड़ जाता है या कोई एक्सीडेंट ऐसा हो जाता है जिससे वो फौरी तौर पर संभल नहीं पाता, तो ऐसे में हम एक डिफेंस मैकेनिज़्म में चले जाते हैं जिसको डिनाइल बोलते हैं। अब इसमें होता क्या है कि एक पर्सन जो है वो मेंटली उस सिचुएशन को एक्सेप्ट नहीं करता है, ठीक है। वो समझता है कि जो कुछ भी वो देख रहा है वो सच नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, वो हकीकत को तस्लीम ही नहीं करता है। अब इस कंडीशन में जब एक पर्सन होता है तो उसमें उसको क्या हेल्प चाहिए होती है, उसमें हमें कोशिश ये करनी चाहिए है कि उस शख्स को हम जो है गुस्सा दिलाएं या रुलाएं या उसके सामने कोई ऐसी कन्वर्सेशन करें कि वो इस स्टेज से बाहर आ जाए। नेक्स्ट इसकी जो स्टेज है वो है एंगर। जब पहली स्टेज से हम डिनाइल की कैफियत से उसको बाहर ले आते हैं और वो जान जाता है कि वो किसी हादसे का शिकार हुआ है, तो देन फिर उसमें एक गुस्सा आ जाता है। और ऐसे में सम टाइम आपने इस लोगों को कहते सुना होगा कि ये मेरे साथ ही क्यों होता है, किसी दूसरे के साथ ऐसा क्यों नहीं होता। तब इस किस्म की जो है पर्सन में जो है वो फीलिंग्स आती हैं और ये बात उसे बहुत ज़्यादा गुस्सा दिला देती है। अब ऐसे में हम उस पर्सन की हेल्प किस तरह से कर सकते हैं कि हम उसे स्पेस दें और उसे वो गुस्सा जो है उसका निकालने का मौका दें। वो एक दफ़ा जब बोलेगा, देखिए कितनी देर तक वो गुस्सा रह सकता है, आखिर जब उसका गुबार निकल जाता है तो उसका गुस्सा जो है वो कम होना शुरू हो जाता है। अब उसमें हम उसे थोड़ा स्पेस देने के बाद उसको हम ये रियलाइज़ भी करवा सकते हैं कि ज़िंदगी में हादसात होते रहते हैं और हर किसी के साथ होते हैं। तुम अकेले वो शख्स नहीं हो जो किसी हादसे का शिकार हो। इस किस्म की बातों से हम उसे थोड़ा नॉर्मलाइज़ कर सकते हैं। इसकी थर्ड स्टेज है बार्गेनिंग। अब बार्गेनिंग में क्या होता है कि एक पर्सन जब उसका गुस्सा कम हो जाता है तो देन फिर वो अपनी उस कैफ़ियत को, वो उस दुःख को चाहता है कि कुछ ऐसा हो जाए कि टाइम वापस चला जाए और जो हादसा हुआ या जो कुछ भी उसकी लाइफ में बुरा हुआ वो फिर से ठीक हो जाए। ऐसे इसके लिए वो अल्लाह पाक से दुआएं करता है, वो लोगों से रिक्वेस्ट करता है कि बेशक मेरा सब कुछ ले लो लेकिन जो मैं खो चुका हूँ वो मुझे वापस कर दो। तो इस तरह की जो मतलब कैफ़ियत होती है उसमें पर्सन बहुत अपने आप को हेल्पलेस महसूस करता है। अब इसमें जो सबसे बेस्ट ट्रीटमेंट ऑप्शन जो है वो ये होती है कि हमारा जो पर्सन इस कैफ़ियत का शिकार होता है कि हम उसको जो है रिलैक्स करें, हम उसको बताएं कि मतलब जो हो चुका है वो पलट नहीं सकता है। हम
جو گزر گیا ہے اس کو ٹھیک نہیں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہم اس پرسن کو یہ بتائیں کہ ایسے بلا وجہ کے خیالات دل میں لانے کے بجائے کہ جو ہو چکا ہے وہ ٹھیک ہو جائے، یا کوئی مجھ سے کچھ بھی لے کر سب کچھ ٹھیک کر دے، تو اس کو یہ ریئلائز کروائیں کہ جب ایک چیز ہو جاتی ہے، ایک وقت جو گزر جاتا ہے، اس کو پھر ہم چینج نہیں کر سکتے ہیں۔ تو جب اس کو ہم یہ ریئلائز کروائیں گے اور اس کو ریلیکس کریں گے تو وہ اس کیفیت سے باہر آ سکتا ہے۔ نیکسٹ اس کی جو فورتھ سٹیج ہے وہ ہے ڈپریشن۔ اب پرسن جو ہے وہ اس کے ساری کیفیت میں سے نکل آیا، اب کیا ہوتا ہے کہ وہ ڈپریشن فیز میں چلا جاتا ہے، اسے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ حادثہ اس کی زندگی میں ہو چکا ہے، اب وہ ڈپریشن کے فیز میں چلا جاتا ہے۔ اب اس فیز میں اب ہمیں کیا کرنا چاہیے اس پرسن کے ساتھ؟ ایک تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے ہے کہ اس پرسن کو ایسے میں ہم اکیلا مت چھوڑیں، کیونکہ اب یہ وہ ٹائم ہوتا ہے کہ اگر اس کو اکیلا چھوڑیں گے تو اس کی یہ کیفیات بہت شدت اختیار کر جائیں گی۔ اب اسے ہماری ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے کہ ہم اس کو جو ہے ٹائم ٹو ٹائم اس کے کونسلنگ کریں، اس کو بتائیں کہ جو ہے جو چلا گیا وہ آخری چیز نہیں تھی، آنے والی زندگی میں اور بھی بہت کچھ اس کو اچھا مل سکتا ہے۔ تو اس طرح سے اس کو ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس ٹائم بالکل بھی اس کو اکیلا چھوڑ نہیں سکتے ہیں ہم۔ اس کی جو لاسٹ سٹیج ہے وہ ہے ایکسیپٹنس۔ اب ایکسیپٹنس کی جو سٹیج ہے یہ وہ سٹیج ہے جو مطلب جب ایک شخص غم سے نکل آتا ہے، وہ سارے حربے استعمال کر کے دیکھ لیتا ہے، وہ غصہ کرتا ہے، وہ بارگیننگ کرتا ہے، وہ ڈپریشن فیز میں چلا جاتا ہے، بٹ اسے اندازہ ہو جاتا ہے کہ کوئی بھی چیز کام نہیں کرے گی، تو بہتر ہے کہ جو ہو چکا اسے دل سے تسلیم کر کے آگے بڑھا جائے۔ اچھا، اب یہ وہ سچویشن ہوتی ہے کہ اس کا جو آگے بڑھنا، اس کا اپنے اس غم کو برداشت کرنا، لوگ بھی اس چیز کو ایکسپیرینس کرتے ہیں کہ ہاں یہ شخص جو ہے یہ اپنی نارمل لائف کی طرف آ رہا ہے۔ اچھا، اب اس جگہ پر اس پرسن کو ابھی بھی ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے کہ وقتاً فوقتاً اس کے ساتھ سیشنز رکھے جائیں۔ مطلب سیشن سے مراد یہ نہیں کہ ہم ایک باقاعدہ 1 to 1 سیشن اس کے ساتھ رکھیں، مطلب اس کے ملنے والے، اس کے فیملی ممبر، باقی اس کے دوست احباب اس کو وقتاً فوقتاً اس کے ساتھ بات چیت کرتے رہیں تاکہ وہ اپنی اس کیفیت کو سٹیبل رکھے۔ ایسا نہ ہو کہ پھر کوئی چھوٹی سی بات ہو اور پھر وہ اپنے واپس اس پرانی والی سٹیج میں چلا جائے، تو اس لیے اس کو یہاں پر بھی ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہ تھا ہمارا گریف ماڈل۔ تو اس میں ہم نے دیکھا کہ ایک پرسن جب کسی کرائسس کا شکار ہوتا ہے اور کرائسس کی وجہ سے وہ جس ذہنی کیفیت میں چلا جاتا ہے، اس سے باہر آنے کے لیے جو ہے وہ کوبلر نے جو ماڈل دیا تھا اس میں کس طرح سے سٹیپ بائی سٹیپ وہ واپس اپنی نارمل لائف کی طرف آتا ہے۔ آج کی ویڈیو آپ نے دیکھی، میں امید کرتی ہوں کہ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، سمجھا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، بٹ ویڈیو اینڈ کرنے سے پہلے میری وہی ہمیشہ والی ریکویسٹ آپ لوگوں سے، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھا کریں، ویڈیو کو لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، اور اس کا جو بیل آئیکن ہے اس کو لازمی پریس کیا کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کو آپ سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔